बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तैयब एर्दोगान आज की मुस्लिम दुनिया के अंदर एक बहुत बड़े लीडर के तौर पर जाने जाते हैं। हालिया दिनों में उन्होंने जो विक्ट्री हासिल की है ये हिस्टोरिकल विक्ट्री है, और इलेक्शंस के अंदर जीतने के बाद उनका जो पहला बयान सामने आया उनमें उन्होंने कहा कि तुर्की वाले अपनी पॉलिसीज़ खुद बनाते हैं, वेस्ट वाले उनको बना के नहीं देते। अब ये जीत के आने के बाद इस तरह की स्टेटमेंट का साफ मतलब ये है कि एर्दोगान पहले से ज़्यादा पावरफुल है और पहले से ज़्यादा वेस्ट वालों को उनसे डील करने में चैलेंजेस फेस करनी पड़ेंगी। आपको पता है तैयब एर्दोगान साहब ने ज़िंदगी में कभी भी कोई इलेक्शन नहीं हारा। शायद ये बात जानकर आपको ताज्जुब हो कि कभी भी उन्होंने कोई इलेक्शन हारा ही नहीं। चाहे वो मेयर का इलेक्शन लड़ रहे हों तो वो भी उन्होंने जीता था, और उसके बाद जितने भी उन्होंने इलेक्शंस लड़े हैं सारे के सारे जीते हैं। हत्ता कि इनको साइडलाइन करने के लिए इनके जो मुखालिफिन थे उन्होंने कई हरबे इस्तेमाल किए, इन पर बैन भी लगा दिया। आखिरी हल इनको काबू करने का ये होता था कि इनको बैन लगा के साइड पे कर देते थे। और ये भी दिन देखे एर्दोगान ने कि ये जिस भी पार्टी में जाते थे वो पार्टी ही बैन कर दी जाती थी, ऐसा भी होता था। तो इसमें कोई शक नहीं है कि तुर्की के अंदर इनका जो वोट बैंक है वो स्ट्रॉन्ग नेशनलिस्ट वोट बैंक है, जो कि इनको एक हीरो के रूप में देखते हैं, और उसी वोट बैंक की वजह से ये कभी नहीं हारे। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि उस वोट बैंक को अगले जनरेशन्स तक कैरी करना, क्योंकि देखें ना 20 साल से वो जीतते आ रहे हैं, 20-25 साल से। तो 20-25 साल में तो एक दो नस्लें तो जवान हो गई होंगी ना, तो पहले वाली जो जनरेशन थी उसका भी वोट हासिल करना और नई जनरेशन को भी कन्विंस करना, उनका भी वोट हासिल करना, ये सिर्फ एर्दोगान ही कर सकता है, वरना ये आसान नहीं होता। हमारे रीजन्स में अगर आप देखें तो PMLN जैसे पाकिस्तान के अंदर है या पीपल्स पार्टी है, इनको यंग जनरेशन को कन्विंस करना और इनका वोट हासिल करना इनको काफ़ी मुश्किल होती है ना। इसमें पुरानी जो जनरेशन है, जनरेशन X और ये, इनको ये कन्विंस कर लेते हैं और ज़्यादातर वोट इन्हीं का ले रहे होते हैं। इसी तरह बांग्लादेश के अंदर अगर आप देखते हैं तो शेख हसीना को पहले वाली जनरेशन, जो जनरेशन X और ये सारे, ये तो दे देते हैं वोट, लेकिन नई जनरेशन को कन्विंस करने में शेख हसीना को मसले पैदा हो रहे होते हैं। और इसी वजह से फिर आप देखते हैं हमारे रीजन्स के अंदर कभी कोई जीतता है कभी कोई जीतता है। लेकिन एर्दोगान की खासियत ये है कि ये शुरू से लेकर 25 साल से लेकर कोई इलेक्शन इन्होंने नहीं हारा, तो ये मेरे ख्याल से इनको जो है वो क्रेडिट जाता है। अब दुनिया भर से मुख्तलिफ जो मुल्क हैं उनकी जानिब से मुबारकबाद का सिलसिला जारी है। प्यूटिन से लेकर ज़ेलेंस्की तक और मिडल ईस्ट से लेकर हमारे साउथ एशिया तक दुनिया भर से जो हेड्स ऑफ द स्टेट्स हैं उन्होंने इनको मुबारकबाद दी है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग मुझे मुबारकबाद लगी वो इंडिया की जानिब से लगी। मोदी ने दिल पे पत्थर रख के इनको कंग्रेचुलेट किया और इस उम्मीद का भी इजहार किया कि अब हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि आपके और हमारे टाइज जो हैं वो बेहतर होंगे। बिजनेस टुडे ने खबर लगाई कि PM मोदी कंग्रेचुलेट एर्दोगान ऑन री इलेक्शन एज टर्की प्रेसिडेंट सेज कॉन्फिडेंट दैट बायलैटरल टाइज विल ग्रो। The tweet came after President Recep Tayyip Erdogan emerged victorious in Turkey's presidential election, defeating opposition leader Kemal Kılıçdaroğlu in Sunday's runoff vote and stretching his rule into a third decade। अब ये मैं कह रहा था 30वां साल होगा इनका। 20 साल से तो ये मुसलसल यूँ समझें कि इक़्तिदार में ही है ना, लेकिन उससे अलावा भी इन्होंने जो है वो इक़्तिदार हासिल किया हुआ है। अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ कि दिल पे पत्थर रखकर मोदी साहब ने इनको मुबारकबाद दी है, क्योंकि अभी हाल ही में, ज़्यादा अरसा तो नहीं हुआ, 1-2 हफ्ते ही हुए हैं, इंडिया के अंदर जो G20 की समिट होने वाली थी कश्मीर के अंदर, उसका टर्की ने बायकॉट किया था। और ये बायकॉट करके उन्होंने दोबारा इंडिया को बता दिया कि टर्की जो है कश्मीर के हवाले से जो प्रिंसिपल स्टांस रखता चला आ रहा है उससे 1 इंच टर्की पीछे नहीं हटेगा। और यही जो कश्मीर वाला मुद्दा है ना, सबसे बड़ा रोड़ा अगर देखा जाए टर्की और इंडिया के रिलेशंस में यही है, सबसे बड़ा यही है। एक तो इसके अलावा भी जियोपॉलिटिकल कॉम्प्लिकेशंस हैं। मिसाल के तौर पर ये देखें कि टर्की जो है वो वेस्ट वालों के साथ उस तरह से नहीं है जैसे इंडिया है। इंडिया मुकम्मल तौर पर वेस्ट वालों के साथ है ना,
لیکن سملرٹی بھی ہے. سملرٹی یہ ہے کہ رشیا کے معاملے میں ٹرکی ویسٹ کی نہیں سنتا, انڈیا بھی نہیں سنتا ویسٹ والوں کی. یہ سملرٹی ہے دونوں کی کہ پیوٹن کے ساتھ مودی کے بھی اچھے ٹائز ہیں, ایردوغان کے بھی اچھے ٹائز ہیں. سملرٹیز بھی ہیں, ڈفرنسز بھی ہیں, لیکن جو پرٹیکولرلی کشمیر کا مدعا ہے نا, اس حوالے سے انڈیا کے لیے ہمیشہ سردرد رہا ہے ٹرکی. کچھ عرصہ پہلے یوریشین ٹائمز نے لکھا تھا کہ ٹرکی از نو فرینڈ آف انڈیا, موڈی مسٹ ڈیسیفر ایردوغانس ڈینجرس ایمبیشنز دیٹ تھریٹن انڈیا اینڈ بیونڈ. اور اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے ایکٹیولی انگیجڈ ہے ٹرکی, نہ صرف زبانی بات کر رہا ہوتا ہے بلکہ کشمیر کا جہاں تک معاملہ آتا ہے نا, تو وہاں پر جو ہے ٹرکی ایک آپ کو اسٹیپ آگے کام کرتا ہوا نظر آتا ہے. کشمیریوں کو یہ زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ فیسیلیٹیٹ کریں. یوریشین ٹائمز نے لکھا کہ انقرہ ہیز گیون اسپیشل فیسلٹیز to Kashmiri Muslim students for admission to professional institutes in Ankara. The daughter of the late Ali Shah Gilani is running a website from Ankara which propagates vicious anti-India and anti-Hindu broadcasts. اور مزید وہ کہتے ہیں کہ کشمیری سیپریٹسٹ لیڈر میروائز عمر فاروق was among the first to offer congratulations in a speech to an Islamist group run by Erdogan's son Bilal in 2017. Nayak described the Turkish president as one of the few Muslim leaders who have the guts to support Islam openly. He said, "O Muslim world, wake up. May Erdogan be the next ruler of the Muslim world." اور یہ نائک وہی ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں کہہ رہے ہیں. ناؤ دیکھیے اس لیول پر جا کر سید علی گیلانی مرحوم جو ہے, اللہ پاک ان کو جنت نصیب کرے, سید علی گیلانی, میروائز عمر فاروق, یہ حریت کانفرنس کے ٹاپ کے لیڈر ہیں, جو کشمیر کی آزادی کے لیے ایک سب سے بڑا فورم ہے حریت کانفرنس کا, اس کے یہ سب سے بڑے لیڈر ہیں. اور ان کو سب سے زیادہ سپورٹ اگر پاکستان کے بعد کہیں سے حاصل ہوتی ہے تو وہ ترکی سے, بلکہ بعض جگہوں پہ تو پاکستان سے زیادہ ترکی ان کی سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے انڈیا اور ترکی کے جو تعلقات ہیں وہ ان کے اندر گڑبڑ ہے. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ٹرکی عالمی فورمز پر جہاں فلسطین کی بات کرتا ہے وہیں پہ کشمیر کی بھی بات کر رہا ہوتا ہے. یہ جو کشمیر کے اندر چائنا کا اینگل آیا ہے, اس کو تو ابھی 2-4 سال ہوئے ہیں نا, انڈیا کے اندر یہ جو مودی صاحب کی غلط پالیسیز کی وجہ سے ٹرائلیٹرل ایشو بن گیا نا کشمیر. لیکن ٹرکی کئی سالوں سے, اس سے بھی بہت پہلے کشمیر کا مدعا ریز کرتا رہا ہے, اور اس کو عالمی فورمز پر پاکستان کے بعد اگر سب سے زیادہ کسی ملک نے ابھارا ہے تو وہ ٹرکی ہے. اور اگر یہاں پر سیکولر گورنمنٹ آ جاتی تو چانسز تھے اس بات کے, ممکن تھا کہ کشمیر ایشو پہ تھوڑا سا سافٹ ٹون ہو جاتی. گیو اپ تو نہیں کرتے کیونکہ اسٹیٹ کا معاملہ ہے یہاں پہ. کشمیر جو ہے وہ ٹرکی ایز اے اسٹیٹ سپورٹ کر رہا ہوتا ہے اس کی کاز کو. ایردوغان نہیں بھی ہوتے تو بھی کشمیر کا مدعا جو تھا ٹرکی اس کو سپورٹ کرتا ہی رہتا ہے, لیکن ایردوغان زیادہ جوش کے ساتھ اور زیادہ پاور کے ساتھ کہتے ہیں نا اس کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. تو مودی صاحب نے, اسی لیے میں نے شروع میں کہا کہ ان کو کنگریچولیٹ تو کیا, لیکن دل پہ پتھر رکھ کے کیا. وہ بھی چاہ رہے ہوں گے کہ یہاں پہ کوئی سیکولر قسم کی گورنمنٹ آ جائے کمال کلیش صاحب کی, لیکن ایسا نہیں ہو سکا. ناؤ ایردوغان آ گئے, اور ایردوغان پہلے سے زیادہ پاورفل بن کے آ گئے. مودی کے لیے چیلنج ہوگا, کیونکہ اگر وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کشمیر کے ایشو پہ ٹرکی کوئی لینینسی دکھائے گا, کوئی سافٹ ٹون دکھائے گا, تو ایسا نہیں ہونے جا رہا. اور آن ٹاپ آف دیٹ ابھی آپ دیکھیں گے کچھ دنوں کے اندر یا کچھ ہفتوں کے اندر کہ ایردوغان جو ہیں چائنا کے ساتھ اپنے ٹائز زیادہ ڈیپ کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. مجھے ایسا لگتا ہے کیونکہ چند جو ان کے ریسنٹ میں نے پالیسی ڈیسیشنز دیکھے ہیں اس میں ایسا فیل ہو رہا ہے. کیونکہ دیکھیں ان کے ایران کے ساتھ ٹائز بڑے زبردست ہوئے, ان کے سعودی کے ساتھ ٹائز بڑے زبردست ہو گئے, ان کے یو اے کے ساتھ ٹائز بڑے زبردست ہو گئے, ایجپٹ کے ساتھ ہو گئے, قطر کے ساتھ تو تھے ہی پہلے. یہ سارے کے سارے جو ملک ہیں, اور پاکستان کے ساتھ بھی, یہ سارے کے سارے جو ملک ہیں یہ پرو چائنا ممالک ہیں. یعنی چائنا ان ملکوں کے اندر ایک اسٹرانگ پوزیشن رکھتا ہے. تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ ٹرکی جو ہے وہ چائنا کے ساتھ اسٹرانگ ریلیشنز نہ چاہتا ہو, جبکہ ان کے گروپ کے سارے جو ملک ہیں وہ چائنا کے ساتھ اسٹرانگ ٹائز رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. آن ٹاپ آف دیٹ رشیا کے ساتھ بھی ایردوغان کے اچھے ٹائز ہیں, پیوٹن کے ساتھ خاص طور پر, اور پیوٹن اور چائنا جو ہیں اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں. تو یہاں موقع ہیں بہت زیادہ, چائنا کے اندر موقع بہت زیادہ ہیں ترکی کے لیے. اس کو ایکسپلور کرنے کی میرے خیال سے ایردوغان کوشش کرے گا اس نئے ٹرم میں جو کہ ان کو 5 سال کے لیے مل چکا ہے.